अस्सलाम वालेकुम। आज हम सॉल्व कर रहे हैं कंसेप्चुअल क्वेश्चंस ऑफ यूनिट 15। ये जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं ये वो तमाम कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है जो आपकी बुक में दिए गए हैं। तो आज के लेक्चर में हम इन तमाम कंसेप्चुअल क्वेश्चंस को ब्रीफली डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 1 को। ये कहता है कि डिफरेंशिएट बिटवीन इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स। इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के दरमियान फ़र्क क्या है? सबसे पहला फ़र्क यह है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ये इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से प्रोड्यूस होता है। जब इलेक्ट्रिक चार्ज रेस्ट में हो तो उस वक्त जो फील्ड प्रोड्यूस होती है उसको इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज है या नेगेटिव चार्ज है। जबकि मैग्नेटिक फील्ड जो है इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू मूविंग चार्ज। अगर एक चार्ज है, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन है, वो जब मूव करता है तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। हमने पढ़ा है कि इलेक्ट्रॉन जब किसी वायर में फ्लो करते हैं तो करंट प्रोड्यूस होता है और करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। एक डिफरेंस ये है। दूसरा ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए हमारे पास जो इक्वेशन है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जिसको हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इज इक्वल टू फोर्स पर यूनिट चार्ज, तो यहाँ पे अगर हम यूनिट देखें, फोर्स की यूनिट न्यूटन है और चार्ज की यूनिट कूलम है, तो न्यूटन पर कूलम इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट है। इसके मुकाबले में अगर हम मैग्नेटिक फील्ड देखें तो हमें पता है कि मैग्नेटिक फोर्स जो है इट इज इक्वल टू करंट इनटू मैग्नेटिक फील्ड इनटू लेंथ ऑफ वायर। इसको अगर हम रीअरेंज करें तो मैग्नेटिक फील्ड जो है इट इज इक्वल टू फोर्स डिवाइडेड बाय करंट इनटू लेंथ। अगर हम इसकी यूनिट देखें तो फोर्स की यूनिट न्यूटन है, करंट की यूनिट एम्पेयर है और लेंथ की यूनिट मीटर है, तो इसको हम कहते हैं टेस्ला। तो मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट टेस्ला है और टेस्ला बराबर है न्यूटन पर एम्पेयर मीटर के बराबर है। थर्ड ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक सिंगल चार्ज की वजह से भी प्रोड्यूस होता है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रिक मोनोपोल। अगर सिर्फ हमारे पास एक चार्ज है यानी कि पॉजिटिव चार्ज है तो ये इलेक्ट्रिक मोनोपोल है। अगर हमारे पास सिर्फ नेगेटिव चार्ज है तो ये भी इलेक्ट्रिक मोनोपोल है। मीन्स कि एक पोल या पॉजिटिव या नेगेटिव इन दोनों को हम अलग कर सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से भी प्रोड्यूस हो सकता है और इसकी वजह से भी प्रोड्यूस होता है। लेकिन जब चार्ज मूव करता है, इलेक्ट्रिक चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन, तो इट बिहेव्स लाइक ए टीनी मैग्नेट। एक मैग्नेट की तरह होता है क्योंकि उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। तो मैं सपोज करता हूं कि ये एक मैग्नेट है, ये हमारे पास एक मैग्नेट हो गया, इसका ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। तो हम इस नॉर्थ पोल साउथ पोल को अलग नहीं कर सकते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ होता है। तो नॉर्थ पोल से स्टार्ट होता है, साउथ पोल पे इन होता है और इस केस में सिर्फ हमें एक चार्ज चाहिए होता है, इलेक्ट्रिक मोनोपोल चाहिए होता है। और यहाँ पे हम इनको नॉर्थ पोल को और साउथ पोल को चूंकि हम सेपरेट नहीं कर सकते इन चार्जेस की तरह, तो मैग्नेटिक फील्ड के लिए नॉर्थ पोल साउथ पोल जरूरी, हम ये कह सकते हैं। अगर ये मैग्नेट है, इसको मैं यहाँ पे कट कर दूं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे नॉर्थ पोल दोबारा प्रोड्यूस हो जाता है। तो ये डिफरेंस है बिटवीन इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड के दरमियान। सेकंड क्वेश्चन यह है कि कैन इलेक्ट्रॉन एट रेस्ट बी सेट इन मोशन विद ए मैग्नेटिक फील्ड। मतलब यह है कि अगर हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है, उसको हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रेस्ट में रखें, उसको हम कोई मोशन ना दे, तो क्या ये मैग्नेटिक फील्ड की वजह से मोशन में हो सकता है कि नहीं, यानी मैग्नेटिक फील्ड इसको मोशन दे सकता है कि नहीं? तो इसका आंसर है नो। इसलिए कि हमारे पास एक इक्वेशन है कि मैग्नेटिक फोर्स इज इक्वल टू चार्ज इनटू वेलोसिटी ऑफ द चार्ज इनटू मैग्नेटिक फील्ड, और यहाँ पे हम साइन थीटा भी लगाते हैं अगर एंगल 90 के अलावा हो। तो यहाँ पे ये v जो है ये वेलोसिटी है,
इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी है जब वो मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है। तो अगर v 0 है तो ये फोर्स भी 0 है। तो जब फोर्स 0 है तो इलेक्ट्रॉन पे कोई फोर्स अमल नहीं करती, इसकी वजह से वो रेस्ट में ही रहता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन रेस्ट में है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर तो मैग्नेटिक फील्ड उसको मोशन नहीं दे सकता क्योंकि फोर्स 0 होता है। क्वेश्चन 3 कहता है कि विच इज मोर लाइकली टू शो डिफ्लेक्शन इन कंपास नीडल, एसी करंट और डीसी करंट, एक्सप्लेन। ये कहता है कि अगर कंपास नीडल है उसको हम एसी करंट के साथ रखें या डीसी करंट के साथ रखें, इन दोनों में से किस सिचुएशन में कंपास नीडल ज्यादा डिफ्लेक्ट करती है? तो इसका आंसर यह है कि डीसी करंट की सूरत में कंपास नीडल ज्यादा डिफ्लेक्ट होती है। वो इसी वजह से कि डीसी करंट एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, मैग्नेटिक फील्ड अपना डायरेक्शन चेंज नहीं करता। तो जब इसके नज़दीक हम कंपास नीडल रखें, क्योंकि जब इसमें करंट फ्लो करता है तो उसकी सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड होता है, और इस मैग्नेटिक फील्ड में जब हम कंपास नीडल को रखते हैं तो कंपास नीडल एक मखसूस डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट होती है। इसके बरअक्स अगर हम एसी करंट के नज़दीक कंपास नीडल रखें, यानी अगर एक वायर है उसमें एसी करंट फ्लो कर रहा है तो उसकी सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड होता है। चूंकि एसी करंट अपनी पोलैरिटी चेंज करती है, मैग्नीट्यूड भी चेंज होता है और डायरेक्शन भी चेंज होता है, उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है। तो जब हम कंपास नीडल रखते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन चेंज होने से कंपास नीडल की डायरेक्शन भी चेंज होती रहती है, कभी एक साइड पे कभी दूसरी साइड पे। तो चूंकि हमारे घरों में जो एसी सप्लाई, एसी करंट आता है उसकी फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, तो ये ज्यादा है। चूंकि एसी करंट 0 भी हो जाता है, जब 0 होता है तो होना तो ये चाहिए कि पंखा फ्लो ना करे। हम जब एसी करंट से पंखे को चलाते हैं तो हमें महसूस ही नहीं होता कि पंखा रुक गया है, चूंकि जब करंट 0 होता है तो पंखे को रोकना चाहिए, चूंकि उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी ज्यादा है कि हमें फील नहीं होता है कि पंखा रुक गया। तो इसी तरह जब हम कंपास नीडल को एसी करंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है उसके करीब रखते हैं तो सुई जो है वो इतनी तेजी के साथ ऑसिलेट करती है कि हमें फील ही नहीं होता। और अगर फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो उसी हिसाब से फिर कंपास नीडल मोशन नहीं करती। अगर करती भी है तो चूंकि उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा होती है, जब बहुत ज्यादा होती है तो हमें कंपास नीडल बिल्कुल स्टेशनरी नजर आती है, जैसे कि पंखा जब एक दफा चलता है तो हमें फील ही नहीं होता कि करंट 0 हो गया, अब पंखे को कोई सप्लाई नहीं होती है, पंखा रुक गया है। तो मतलब यह है कि डीसी करंट की सूरत में कंपास नीडल ज्यादा डिफ्लेक्ट होती है। क्वेश्चन नंबर 4 कहता है कि ए कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड इज अप्लाइड टू ए करंट कैरिंग कंडक्टर, व्हाट एंगल शुड ए वायर मेक विद द फील्ड फॉर द फोर्स टू बी मैक्सिमम एंड मिनिमम। ये कहता है कि हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड है और वो कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड है, उसमें हम एक कंडक्टर रखते हैं और ऐसा कंडक्टर है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है। तो किस सिचुएशन में, किस एंगल की सूरत में इस करंट कैरिंग कंडक्टर पे मैक्सिमम फोर्स अप्लाई होती है? तो इसके लिए मैं एक इक्वेशन लिखता हूं कि हमें पता है कि मैग्नेटिक फोर्स ऑन ए करंट कैरिंग कंडक्टर जो है इट इज इक्वल टू F इज इक्वल टू करंट इनटू मैग्नेटिक फील्ड इनटू लेंथ ऑफ द वायर, और हम साथ में साइन थीटा भी लगा लेते हैं। इस इक्वेशन के मुताबिक अगर मैग्नेटिक फील्ड और करंट कैरिंग कंडक्टर के दरमियान एंगल 90 डिग्री है, थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री, तो साइन 90 जो है 1 के बराबर है। तो इस सिचुएशन में फोर्स जो है ये मैक्सिमम होता है, तो इक्वेशन विल बी इक्वल टू IB इंटू L। और अगर एंगल 0 है, एंगल इज इक्वल टू 0 डिग्री बिटवीन दी मैग्नेटिक फील्ड एंड करंट कैरिंग कंडक्टर, तो साइन 0 जो है ये 0 के बराबर है, तो लिहाजा फोर्स जो है ये मिनिमम होगी, यानी कि 0 होगी। तो ये केस जो है ये मैक्सिमम है और ये केस मिनिमम है। क्वेश्चन नंबर 5 says that why does a compass needle points north? ये कहता है कि एक कंपास नीडल की
جو نیڈل ہے یہ نارتھ اور ساؤتھ پول کی طرف کیوں ہوتی ہے، زمین کی نارتھ اور ساؤتھ پول؟ تو اس کا آنسر یہ ہے کہ ہماری زمین جو ہے اس کی بھی نارتھ پول اور ساؤتھ پول ہوتے ہیں، اور ہمیں پتا ہے کہ نارتھ پول یعنی سملر پولز ایک دوسرے کو ریپیل کرتے ہیں اور اپوزٹ پولز ایک دوسرے کو اٹریکٹ کرتے ہیں۔ تو ہماری زمین بھی ایک میگنیٹ کی طرح ہے، اس کی پول کو ہم جیوگرافک پولز کہتے ہیں، جیوگرافک نارتھ پول اور جیوگرافک ساؤتھ پول۔ اب اگر ہم زمین کے سرفیس پہ کمپاس نیڈل رکھیں تو کمپاس نیڈل بھی ایک میگنیٹ ہے، سسپینڈڈ میگنیٹ کی طرح ہے۔ تو اس کا جو ساؤتھ پول ہے وہ زمین کی نارتھ پول کی طرف ڈیفلیکٹ ہوتی ہے اور نارتھ پول زمین کی ساؤتھ پول کی طرف ڈیفلیکٹ ہوتی ہے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ کمپاس نیڈل پوائنٹس ٹوورڈ نارتھ۔ کوشچن نمبر 6 کہتا ہے کہ ہاؤ کین اے میگنیٹک فیلڈ بی یوزڈ ٹو جنریٹ الیکٹرک کرنٹ؟ یہ کہتا ہے کہ میگنیٹک فیلڈ کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں الیکٹرک کرنٹ کو جنریٹ کرنے کے لیے۔ دوستو، جب سائنٹسٹ جس کا نام ہے اوسٹڈ، انہوں نے جب یہ ڈسکور کیا کہ الیکٹرک کرنٹ کی وجہ سے میگنیٹک فیلڈ پروڈیوس ہوتا ہے، میگنیٹزم پروڈیوس ہوتا ہے، تو سائنٹسٹ اس بات پہ سوچنے لگے کہ میگنیٹک فیلڈ کی چینج ہونے کی وجہ سے الیکٹرک کرنٹ بھی پروڈیوس ہونا چاہیے۔ تو فیراڈے نے ایک لا بنایا جس کے مطابق چینج ان میگنیٹک فیلڈ پروڈیوس الیکٹرک کرنٹ۔ اب یہ چینج کیسے آتا ہے؟ اس کے لیے لیٹس ہم سپوز کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک کوائل ہے، ایک وائر ہے، ہم اس کے قریب ایک میگنیٹ لے جاتے ہیں۔ تو جب ہم میگنیٹ لے جاتے ہیں تو میگنیٹک فیلڈ کوائل میں چینج ہوتا ہے یا وائر میں چینج ہوتا ہے۔ جب ہم نزدیک لے جاتے ہیں تو نمبر آف میگنیٹک لائنز انکریز ہوتے ہیں، مینس کے چینج ہو جاتے ہیں۔ تو میگنیٹک فیلڈ جب چینج ہوتا ہے تو کوائل میں یا وائر میں الیکٹرک کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے۔ یا اگر ہم میگنیٹ کو کوائل سے دور لے کے جاتے ہیں تو تب بھی میگنیٹک فیلڈ چینج ہوتا ہے، تو اس سچویشن میں بھی الیکٹرک کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے۔ یا ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ میگنیٹ کو اسٹیشنری رکھتے ہیں، کوائل کو ہم موشن دیتے ہیں۔ چونکہ میگنیٹ کے راؤنڈ میگنیٹک فیلڈ ہوتا ہے، جب ہم کوائل کو اس کے قریب لے جاتے ہیں یا اس سے دور لے کے جاتے ہیں تو میگنیٹک فیلڈ انکریز ہوتا ہے یا ڈیکریز ہوتا ہے۔ تو اس کی انکریز اور ڈیکریز ہونے سے کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے، کیونکہ انکریز بھی چینج ان میگنیٹک فیلڈ ہے، ڈیکریز ان میگنیٹک فیلڈ یہ بھی چینج ان میگنیٹک فیلڈ ہے۔ تو دونوں صورتوں میں میگنیٹک فیلڈ چینج ہوتا ہے، اور جب میگنیٹک فیلڈ چینج ہوتا ہے تو ای ایم ایف پروڈیوس ہوتا ہے، انڈیوس کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے۔ تو اسی طرح ہم میگنیٹک فیلڈ کی چینج ہونے سے الیکٹرک کرنٹ کو جنریٹ کر سکتے ہیں۔ کوشچن نمبر 7 کہتا ہے کہ what would happen if we use a slip rings to drive a DC موٹر؟ دوستو، ہم پڑھ چکے ہیں اے سی جنریٹر اور ڈی سی موٹر۔ ہم جب ڈی سی موٹر کو پڑھ رہے تھے تو وہاں پہ ہم نے سپلٹ رنگز کا استعمال کیا تھا، یعنی کہ ڈی سی موٹر میں سپلٹ رنگز یوز ہوتے ہیں کوائل کو ایک خاص ڈائریکشن میں روٹیشن دینے کے لیے۔ ہم سپلٹ رنگ ڈی سی موٹر میں کیوں استعمال کرتے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ کموٹیٹر اور برشز کا کیا کام ہے ڈی سی موٹر میں۔ اس کو سمجھنے کے لیے میں ڈی سی موٹر کو بغیر کموٹیٹر اور برشز کی شو کرتا ہوں۔ جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ڈی سی موٹر ہے، اس میں کوئی کموٹیٹر اور برشز کنیکٹ نہیں کیے گئے ہیں۔ تو اس سچویشن میں جب اس میں ڈائریکٹ کرنٹ اینٹی کلاک وائز فلو کرتا ہے تو اس سچویشن میں اس کوائل کا جو رائٹ سائڈ ہے یعنی کہ بلو سائڈ جو ہے اس پہ کرنٹ اپورڈ فلو کرتا ہے، اور میگنیٹک فیلڈ کی ڈائریکشن رائٹ سائڈ پہ ہے، فرام نارتھ پول ٹو ساؤتھ پول ہے۔ تو اس پہ اگر ہم فلیمنگ لیفٹ ہینڈ رول اپلائی کریں، جس کو ہم پچھلے لیکچرز میں ڈسکس کر چکے ہیں، یا رائٹ ہینڈ رول اپلائی کریں، اس کو بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ دونوں لیکچرز کی لنکس میں ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، آپ اس کو دیکھ کے یہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ کیسے ہم میگنیٹک فورس کی ڈائریکشن فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو بلو سائڈ ہے اس پہ کرنٹ اپورڈ فلو کر رہا ہے، تو فلیمنگ لیفٹ ہینڈ رول کے مطابق اس پہ جو فورس عمل کرتی ہے وہ ان ٹو دا پیپر ہے، یعنی کہ انورڈ فورس عمل کرتی ہے۔
اور لیفٹ سائڈ یعنی کہ ریڈ سائڈ آف دی کوائل کو اگر ہم دیکھیں اس میں کرنٹ ڈاؤن ورڈ فلو کرتا ہے، تو اس پہ جو میگنیٹک فورس عمل کرتی ہے وہ ڈاؤن ورڈ ہوتی ہے. تو ایز اے ریزلٹ آف دیٹ یہ کوائل اینٹی کلاک وائز روٹیٹ کرے گا، اور جب یہ روٹیٹ کرتا ہے تو ساتھ میں جو سرکٹ ہے بیٹری ہے یہ بھی روٹیٹ ہو جاتی ہے، یعنی پازیٹیو نیگیٹو کی طرف شفٹ ہو جاتا ہے اور نیگیٹو پازیٹیو کی طرف شفٹ ہو جاتا ہے. تو اس نئے پوزیشن پہ کیا ہوتا ہے کہ جو ریڈ سائڈ ہے یہ رائٹ سائڈ پہ کنورٹ ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کی پوزیشن چینج ہوتی ہے، لیکن اسٹیل اس میں کرنٹ ڈاؤن ورڈ فلو کر رہا ہے، اور جو بلو سائڈ ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ شفٹ ہو جاتا ہے اور اسٹیل کرنٹ اس میں اپ ورڈ فلو کرتا ہے. تو اس سچویشن میں بھی ریڈ سائڈ آف دی کوائل ہے اس پہ کرنٹ ڈاؤن ورڈ فلو کرتی ہے تو میگنیٹک فورس ڈاؤن ورڈ ہے، اور بلو سائڈ جو ہے اس پہ میگنیٹک فیلڈ ان ورڈ ہے. ریڈ سائڈ پہ آؤٹ ورڈ ہے اور بلو سائڈ پہ اسٹیل ان ورڈ ہے. تو ایز اے ریزلٹ آف دیٹ کوائل جو ہے یہ کلاک وائز روٹیٹ کرے گا، واپس آئے گا. تو اس طرح جب کموٹیٹر اور برشز نہیں لگے ہوئے ہیں تو یہ کوائل اسیلیٹ کرتا ہے کلاک وائز اینٹی کلاک وائز. اس طرح اس کو فل روٹیشن نہیں ملتی، ہاف روٹیشن کے بعد دوبارہ واپس اپنی پوزیشن پہ کوائل آ جاتی ہے، اور اس حالت میں ریڈ سائڈ میں ہمیشہ کرنٹ ڈاؤن ورڈ فلو کرتا ہے، اور بلو سائڈ آف دی کوائل جو ہے اس میں کرنٹ ہمیشہ اپ ورڈ فلو کرتا ہے. تو کرنٹ کی ڈائریکشن کو چینج کرنے کے لیے ہم کموٹیٹر اور برشز کا استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، میں سپوز کرتا ہوں کہ انیشیلی کوائل اس پوزیشن پہ ہے جیسے کہ آپ کو نظر آ رہا ہے. بلو سائڈ پہ انورڈ فورس عمل کرتی ہے اور ریڈ سائڈ پہ فورس آؤٹ ورڈ عمل کرتی ہے. ایز اے ریزلٹ آف دیٹ اینٹی کلاک وائز روٹیشن پروڈیوس ہوتا ہے. اب ہاف سائیکل کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ریڈ سائڈ پہ جو کرنٹ ہے وہ اپ ورڈ فلو کرتا ہے اور بلو سائڈ پہ ڈاؤن ورڈ فلو کرتا ہے. تو فورس کی ڈائریکشن ہاف سائیکل کے بعد یا ہاف روٹیشن کے بعد سیم رہتی ہے. تو پھر بھی ہاف سائیکل کے بعد مزید اس کو اینٹی کلاک وائز روٹیشن ملتی ہے، تو مکمل کمپلیٹ روٹیشن اس کو ملتی ہے، ہاف روٹیشن نہیں کمپلیٹ روٹیشن اس کو ملتی ہے. تو اس طرح یہ کوائل کمپلیٹلی روٹیٹ ہو جاتا ہے. تو اسی وجہ سے ہم سپلٹ رنگ کو ڈی سی موٹر میں استعمال کرتے ہیں. اب اگر ہم سلپ رنگ یوز کرتے ہیں تو پھر اس سچویشن میں ڈی سی موٹر کا جو کوائل ہے یہ ایک خاص ڈائریکشن میں روٹیٹ نہیں کرے گا، یہ اسیلیٹ کرے گا، ایک خاص ڈائریکشن میں اس کو روٹیشن نہیں ملے گی. تو اسی وجہ سے ہم سلپ رنگ ڈی سی موٹر میں یوز نہیں کرتے. اگر ہم یوز کریں تو ڈی سی موٹر کا جو کوائل ہے اٹ ول اسیلیٹ، کبھی کلاک وائز کبھی اینٹی کلاک وائز موو کرے گا، روٹیٹ کرے گا. کوشچن نمبر 8 کہتا ہے کہ دی پرائمری کوائل آف اے ٹرانسفارمر از کنیکٹڈ ٹو اے ڈی سی بیٹری، از دیئر این ای ایم ایف انڈیوسڈ ان دی سیکنڈری کوائل، وائی؟ یہ کہتا ہے کہ اگر ٹرانسفارمر کا پرائمری کوائل ہے اس کو ہم ڈی سی بیٹری کے ساتھ کنیکٹ کریں جس کی ڈائریکشن چینج نہیں ہوتی، تو کیا اس سچویشن میں سیکنڈری کوائل میں ای ایم ایف انڈیوسڈ ہوگا کہ نہیں؟ تو اس کا آنسر ہے کہ نو، اس لیے کہ ٹرانسفارمر جو ہے یہ میوچول انڈکشن کی بنیاد پر ورک کرتا ہے. اگر پرائمری کوائل میں میگنیٹک فیلڈ چینج ہو رہا ہے تو سیکنڈری کوائل میں بھی چینج ہوگا. تو سیکنڈری کوائل میں جب میگنیٹک فیلڈ چینج ہوتا ہے تو انڈیوس ای ایم ایف پروڈیوس ہوتا ہے. اب اگر ہم ڈی سی کرنٹ یوز کریں تو ڈی سی کرنٹ میں نہ میگنیچیوڈ چینج ہوتا ہے نہ ڈائریکشن چینج ہوتا ہے، تو مینز کہ پرائمری کوائل میں میگنیٹک فیلڈ چینج نہیں ہوتا، تو سیکنڈری کوائل میں بھی میگنیٹک فیلڈ چینج نہیں ہوگا. تو جب میگنیٹک فیلڈ چینج نہیں ہوتا تو انڈیوس ای ایم ایف پروڈیوس نہیں ہوتا. اگر ہم اے سی کرنٹ یوز کریں اس کا میگنیچیوڈ بھی چینج ہوتا ہے، اس کا ڈائریکشن بھی چینج ہوتا ہے. تو اس سچویشن میں میگنیٹک فیلڈ چینج ہوتا ہے پرائمری کوائل میں اور سیکنڈری کوائل میں بھی چینج ہوتا ہے، تو سیکنڈری کوائل میں ای ایم ایف انڈیوس ہوتا ہے. ڈی سی میں چونکہ ڈائریکشن چینج نہیں ہوتا تو انڈیوس ای ایم ایف سیکنڈری کوائل میں انڈیوس نہیں ہوتا. تو دس از سم تھنگ اباؤٹ دی کنسیپچل کوسچنز آف یونٹ 15.
Thank you.